बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर रहती दुनिया तक बेशुमार अल्लाह ताला ने नबी पैगंबर भेजे जिनका काम इंसानों को हिदायत देना और अल्लाह के रास्ते पर गामजन करना था। अगर हमें कुरान पाक से मालूम पड़ता है कि बहुत सी नाफरमान कौमें ऐसी गुजरी हैं जिन्होंने अल्लाह के अंबिया को सताया, अल्लाह की नाफरमानी की, जिससे उन पर अजाब नाजिल किए गए और उनका नामो निशान तक सफ़ाए हस्ती से मिट गया। आज की अपनी इस वीडियो में हम उस फ़िरऔन का जिक्र करेंगे जिस पर इंतहाई दर्दनाक अजाब मुसल्लत किए गए। वो तमाम अजाब अपनी तरतीब और हौलनाकी की वजह से सबसे बदतरीन अजाब हैं। मौरखीन लिखती हैं कि 5 लगातार दर्दनाक अजाब जो कि एक माह के फासले पर उन पर मुसल्लत किए गए। हर अजाब का दौरानिया तकरीबन 7 दिन तक रहा। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से वो अजाब टल जाता और फिर 1 माह के बाद वही सिलसिला चल पड़ता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के जादूगरों के दरमियान मुकाबला हुआ और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फ़तह नसीब फरमाई। तो जादूगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। तो फ़िरौन ने अपना रौब और अपनी खुदाई के दावे को बरकरार रखने के लिए जादूगरों पर और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर मिस्र की ज़मीन को तंग कर दिया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में फ़िरौन के जुल्म और सितम के ख़िलाफ़ दुआ फरमाई। कुरान पाक में आयत का तर्जुमा है कि ए मेरे रब, फ़िरौन ज़मीन में बहुत ज़्यादा सरकश हो गया है, उसकी कौम ने भी अहद शिकनी की है, लिहाजा उन्हें ऐसे अजाबों में मुब्तला फरमा दें जो उनके लिए सजूर हों और मेरी कौम और बाद वालों के लिए इबरत हो। उसके बाद फ़िरौन और उसकी कौम पर अल्लाह ताला की तरफ से दर्दनाक अज़ाब के आसार शुरू हो गए। सबसे पहले एक खौफनाक बादल आया जिसे हर तरफ तारीकी हो गई। फिर तूफ़ानी बारिश बरसी जिसके बाद सैलाब अजीम आ गया। इस सैलाब से सबके घर पानी से भर गए, हत्ता कि फ़िरौन का महल भी। ये पानी इतना ज़्यादा था कि लोगों की गर्दनों तक पहुँचा हुआ था और इस पानी के बायस सब कुछ तबाह बर्बाद हो चुका था। 7 दिन तक ये रहने वाले अजाब ने फ़िरौन और उसके साथियों को सख्त अजाब में मुब्तला किया, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों के किसी के भी घर में ये पानी दाखिल तक ना हुआ। उनके घर फ़िरौनियों के घर के साथ साथ ही थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास फ़िरौन के चंद लोग आए और उनसे इल्तिजा की कि वो अल्लाह से दुआ करें ताकि ये अजाब ख़त्म हो। हम यकीन दिलाते हैं कि अल्लाह पर ईमान ले आएंगे और तमाम बनी इसराइल के मुसलमानों को भी आज़ाद कर देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हजूर दुआ की और उसके बाद वो अजाब टल गया। उसके बाद उनके वो इलाके दोबारा से सब्ज़ व शादाब हो गए और उन्हें ऐसी फसल तैयार मिली जो उससे पहले ना हुई थी। ये फ़िरौन और उसके साथी उसके बाद ये कहने लगे कि ये अजाब तो हमारे लिए बाइसे रहमत था। वो दोबारा उसी तरह सरकशी करने लगे, यूँ ईमान से दूर ही रहे और मुसलमानों पर भी अपना जुल्म व सितम बढ़ा दिया। तकरीबन 1 माह के अरसे के बाद उन पर फिर टिड्डियों का हमला हुआ। अल्लाह की जानिब से जब टिड्डियों का अजाब उन पर मुसल्लत किया गया तो वो उनकी तमाम की तमाम तर खेतियाँ खा गए। उन नाफरमानों के घरों में भी वो टिड्डी दिल दाखिल हो गए, जबकि मुसलमानों के खेत और बागात और घर इस आफत से महफूज रहे। फिर उन्होंने फिर एक लश्कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा कि हमें इस अजाब से निजात दिलवाएं, इस बार ज़रूर रास्त पर आ जाएंगे, बनी इसराइल के मुसलमानों को भी आज़ाद कर देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से फिर दुआ फरमाई और फिर 7 दिन तक ये जारी रहने वाला अजाब ख़त्म हुआ और ये मुनाफिक फिर अपनी बात से फिर गए, फिर वही सब कुछ करने लगे जिससे तौबा कर रहे थे। अल्लाह ने 1 माह तक फिर इन मुनाफिकीन को मोहलत दी कि शायद ये राह रास्त पर आ जाएं। उसके बाद फिर इन पर अजाब अजीम यानी कमल का अजाब आया। ये देखने में तो एक निहायत ही छोटा सा कीड़ा था जो कि तैयार फसलों को चट साफ कर देता, यहाँ तक कि ये कपड़ों और चमड़ों तक को खा जाता। यहाँ तक कि इस कीड़े ने उन नाफरमानों के सरों के बालों और दाढ़ी के बाल तक को खा लिया।
اللہ تعالیٰ کی جانب سے آنے والا ہر عذاب پہلے عذاب سے زیادہ دردناک اور غضبناک ہوتا۔ یہ کیڑا اتنا زیادہ خطرناک تھا کہ یہ ان ظالموں کے کھانوں میں داخل ہو جاتا، جس کی وجہ سے نہ تو وہ کچھ کھا سکتے اور نہ ہی پی سکتے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ ان کیڑوں سے تنگ آ کر فرعون نے اپنے لیے دوسرے ملکوں سے اناج منگوایا، مگر اللہ کے حکم سے یہ اناج بھی اس کیڑے سے نہ بچ پایا۔ کھانے کے ذریعے جسم میں داخل ہونے کے باعث جب بھی کسی کو رفع حاجت ہوتی تو اس کیڑے کی موجودگی کے باعث ان کو بے تحاشا تکلیف ہوتی کہ درد کے باعث لوگ چیخنے اور چلانے لگتے۔ یوں ہر طرف سے تنگ آ کر وہ دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے اور دوبارہ سے وہی باتیں دہرانے لگے۔ یوں 7 دنوں کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کے صدقے یہ عذاب بھی ان پر سے ٹل گیا۔ جیسے ہی یہ عذاب ختم ہوا، وہ نافرمان پھر فرعون کا کلمہ پڑھنے لگے کہ فرعون کے باعث ہماری جان بخشی ہوئی ہے۔ چنانچہ جیسے ہی 1 ماہ کا عرصہ دوبارہ بیت گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان پر چوتھا دردناک عذاب نازل کیا گیا۔ اس بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سرکش قوم پر مینڈکوں کا عذاب مسلط کیا۔ ہر طرف مینڈک ہی مینڈک تھے، اتنے زیادہ مینڈک تھے کہ اگر کوئی شخص بات تک کرنے کے لیے منہ کھولتا تو مینڈک اس کے منہ کے اندر داخل ہو جاتا۔ مینڈکوں کی فراوانی کے باعث ہر چیز میں مینڈک کی موجودگی پائی جاتی تھی، نہ تو کوئی کھانے کی چیز محفوظ تھی اور نہ ہی پینے کی، حتیٰ کہ ان کے جسموں کے ساتھ بھی سینکڑوں مینڈک چپکے ہوتے تھے۔ اس بار یہ لوگ یقین دہانی کرانے لگے کہ ان کو اپنی غلطیوں اور گناہوں کی سزا مل چکی ہے، لہٰذا وہ توبہ کرتے ہیں بس اس عذاب سے ان کی جان بخشی ہو جائے۔ مگر جیسے ہی وہ عذاب ٹلا، ان لوگوں نے پھر سے وہی کام کرنے شروع کر دیے۔ اللہ کے غضب کو للکارا تھا، لہٰذا اللہ نے اس بار ایسا عذاب نازل کیا کہ ان کے چشمے، کنویں، نہریں خون سے بھر گئیں۔ ہر طرف تازہ خون ہونے کے باعث ان کو پینے کے لیے پانی تک میسر نہ تھا۔ لوگ اتنی اذیتوں اور تکلیفوں کے باعث تھک چکے تھے، لہٰذا وہ فرعون کے پاس گئے۔ آپ تو ہمارے خدا ہیں، ہمیں اس عذاب سے نجات دلوائیں۔ فرعون نے بڑی ہی مکاری سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مورد الزام ٹھہرایا کہ موسیٰ کے جادو کے باعث یہ ساری نظر بندی ہے۔ تو لوگ کہنے لگے یہ کیسی نظر بندی ہے، یہ کیسا جادو ہے جس کا اثر مسلمانوں پر نہیں ہوتا، جبکہ ہمارا تو کوئی بھی برتن ایسا نہیں ہے جو خون سے خالی ہو۔ جس پر فرعون نے انہیں کہا کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ ایک ہی کنویں میں ایک ہی ساتھ ایک ہی وقت میں پانی بھریں تاکہ وہ اس جادو سے نجات پا سکیں، مگر اللہ کی قدرت یہ ساری محنت بھی ان کی رائے گا گئی، حتیٰ کہ اگر وہ مسلمانوں کی ایک ہی برتن سے ایک ہی ساتھ پانی پینے کی بھی کوشش کرتے تو ان کے حصے میں تازہ خون ہی میسر آتا، جبکہ مومنوں کے لیے تازہ اور راحت بخش پانی میسر آتا۔ پیاس کی شدت کے باعث وہ لوگ درختوں کی چھالیں تک چبانے لگ گئے، مگر وہ چھال بھی چبانے کے بعد خون کا ذائقہ ہی دیتی۔ اس بار لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آہوزار کرنے لگے، زور و قطار رو کو معافی مانگنے لگے۔ یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں پھر دعا فرمائی کہ وہ اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں، ان کی معافی فرما دیں۔ یوں ایک بار پھر 7 دنوں کے عذاب کے بعد ان پر سے عذاب ختم کر دیا گیا۔ ان سب عذابوں کا مزہ چکھنے کے باوجود یہ بدبخت قوم راہ راست پر نہ آئی۔ یوں انہوں نے اللہ کے قہر کو للکارا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ان پر آخری اور دردناک عذاب نازل ہوا، جس سے یہ سب لوگ اپنے بدبخت بادشاہ فرعون کے ساتھ دریائے نیل میں غرق ہو گئے۔ یوں یہ تمام لوگ آنے والے لوگوں کے لیے رہتی دنیا کے لیے عبرت کا نشان بن گئے۔ فرعون ایک واحد ایسا سرکش انسان ہے جس کی لاش کو آج تک نہ تو پانی نے قبول کیا اور نہ ہی زمین نے۔ اس کی یہ لاش قیامت تک کے لیے یوں ہی سب کے سامنے گلتی سڑتی رہے گی اور عبرت کا نشان بنی رہے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی ان تمام گناہوں سے نجات فرمائے جس سے میں مبتلا ہو کر پہلی قومیں تباہ و برباد ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ محنت اور یہ ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ۔